बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मदी साहब के साथ सवाल जवाब की नशिस्त को लेकर हाजिर खिदमत है। आगाज़ करते हैं आपसे शुक्रिया आपके वक्त का। कमोबेश 6 नशिस्तों में दरस निज़ामी के हवाले से हमारे यहाँ जो रिवायती तरीका और तदरीस का एक पूरा मनहज है उलमा बनाने का, उस पर गाम साहब का क्या नुक्ता नज़र है सामने आया। गाम साहब, सिलसिला गुफ्तगू को आगे बढ़ाकर एक दूसरे पहलू से बात पूछना चाहता हूँ। ये तो हो गया मामला रिवायती उलमा का, लेकिन हम ये जानते हैं कि दुनिया भर के अंदर बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ हैं, जामियात हैं, वहाँ पर भी कंटेम्प्रेरी रिलीजियस स्टडीज़, इसी तरीके से जो ऐसी तालीमी निसाबात मौजूद हैं जो मज़हब पर, तक़ाबुल अदियान पर लोगों को तैयार करते हैं। आपकी भी हमसे मुलाकात होती होगी प्रोफेसर हज़रात से जो उलूम इस्लामिया के हैं, किताबें भी लिखते हैं। अब उनकी भी एक पूरी की पूरी रिवायत बन गई है, सैकड़ों हज़ारों की तादाद में वो लोग हर साल दुनिया में आ रहे हैं। यूनिवर्सिटियों में जिस तरीके से इस्लाम पढ़ाया जाता है, इस्लामी उलूम के इख्तिसास के उलमा तैयार किए जाते हैं, आपका क्या अब तक का मामला रहा है? जब आप गुफ्तगू करते हैं या निसाबात को देखते हैं, वहाँ क्या कमी नज़र आती है? हमारे मुल्क में या किसी और जगह जहाँ पर भी आप किसी इल्म और फ़न की तालीम देंगे और आला सतह पर उसकी तालीम देंगे, उसके लिए कुछ बुनियादी तैयारियाँ नागुज़ीर होती हैं। हम लोगों को आला दर्जे की साइंस पढ़ाना चाहते हैं, रियाजी पढ़ाना चाहते हैं, मुहंदिस बनाना चाहते हैं, तबीब बनाना चाहते हैं। ये उलूम कुछ इब्तदाई तैयारियों का तकाज़ा करते हैं। वो किसी ज़ुबान के सीखने की सूरत में भी होती हैं, बाज़ फ़नून को समझने के लिए भी हुआ करती हैं। हर निज़ाम तालीम उसका एहतमाम मदरसे की सतह पर करता है। मैंने मज़हबी तालीम पर गुफ्तगू करते हुए भी पहली बात यही कही थी कि 12 साल की तालीम इख्तिसासी तालीम नहीं हो सकती। पहले 12 साल की तालीम वो वसी बुनियाद होनी चाहिए। जिन यूनिवर्सिटियों में दुनिया भर में इस्लामी उलूम की तालीम दी जाती है, उनमें भी 3 तरह के लोग होते हैं। एक वो जो ये बुनियादी तकाज़े पूरे करने के बाद जाते हैं। बहुत से लोग हैं, उन्होंने रवायती तरीके से दीनी उलूम पढ़े होते हैं या अपने अपने मुल्कों में अरबी ज़ुबान सीखी होती है जो ज़ाहिर है कि दीन की ज़ुबान है। अगर कुछ दूसरे अहले इल्म से इस्तिफ़ादे के लिए दूसरी ज़ुबानों की ज़रूरत है तो उनसे वाक़फ़ियत बहम पहुँचाई होती है, और वही पहले 12 साल की तालीम में वो इन मराहिल से गुज़र चुके होते हैं, उनको कोई मुश्किल पेश नहीं आती। इस तरह के लोग बहुत रसूख के साथ आगे भी बात करते हैं, और यूनिवर्सिटियों में या आला तालीमी इदारों में जो चीज़ें उनको इख्तिसास के तौर पर पढ़ाई जाती हैं, उनमें उनकी कारकर्दगी भी बड़ी काबिल इत्मीनान होती है। दूसरे वो लोग हैं जिनको अल्लाह ने गैर मामूली सलाहियत, ज़हानत दी होती है। वो किसी मरहले पर भी अगर ये फ़ैसला कर लेते हैं कि उन्हें जो ज़रूरतें वो बचपन में पूरी नहीं कर सके अब पूरी करनी है, वो मेहनत करके उसका इजाला कर लेते हैं। लेकिन एक बड़ी तादाद उन लोगों की होती है जिनके काम को देखकर ये अंदाज़ा होता है कि जो चीज़ इब्तदा में मयस्सर नहीं हो सकी, बाद में भी उसका इजाला नहीं हो सका। हमारे यहाँ भी यही मुश्किल है। यानी हमारा निज़ाम तालीम जो कुछ भी है उसकी बहुत खामियाँ हैं। जो जदीद निज़ाम तालीम है उसमें भी बाज़ चीज़ें ऐसी हैं जो बिल्कुल नाकाबिल फ़हम है। पहले 12 साल की तालीम किन मराहिल से गुज़र के होनी चाहिए, उनमें लोगों की ज़हानत, उनके रुझान, उनकी एप्टीट्यूड का कैसे ख्याल रखना चाहिए। अल्लाह ताला लोगों को पैदा करता है तो उनमें कितने लोग हैं जिनके अंदर इल्म व अदब का ज़ौक़ होता है, कितने लोग हैं जो हुनरमंद पैदा किए जाते हैं, कितने लोगों को अल्लाह ताला कारोबारी के लिए पैदा करता है। अगर गौर करके देखें तो खालिस इल्म, दानिश, फ़लसफ़ा, हिकमत की तरफ रुझान रखने वाले लोग 2-4% से ज़्यादा नहीं होते। बाकी लोग अल्लाह ताला अपनी दुनिया का नज़म चलाने के लिए पैदा करता है, उसमें ज़्यादा बड़ी तादाद हुनरमंद लोगों की, कारोबारी मामलात को समझने वाले लोगों ही की होती है, होनी चाहिए। हमारा निज़ाम तालीम इसका बिल्कुल लिहाज नहीं करता। फिर इससे आगे बढ़कर
وہ کون سی زبانیں ہیں جو اس وقت علوم ہماری ضرورت ہے ان کے لیے سیکھنی چاہیے، ان کو بھی پوری طرح ملحوظ نہیں رکھا جاتا ہے۔ ایک رجحان ہے، بس وہ جب غلبہ پا لیتا ہے ہماری کیا ضرورت ہے؟ کیا ہماری علاقائی زبانیں ایسے ہی مر جائیں گی؟ کیا ان کو بھی ساتھ لے کے چلنا ہے؟ ہماری کوئی قومی زبان فی الواقع ہے تو کیا عملاً بھی ہے؟ اس کو کیا پڑھنا پڑھانا ہے؟ دنیا کی جو نئی زبانیں ہیں جن میں جدید علوم ہیں، جیسے انگریزی زبان سب سے برتر ہے، پھر اسپینش ہے، فرینچ ہے، جرمن ہے، کیا ان کی تعلیم تدریس کا کوئی بندوبست کرنا ہے تو کس طرح کرنا ہے، کس سطح پہ کرنا ہے، ان کی ابتدا کہاں سے ہونی چاہیے؟ جو لوگ ہنرمند ہیں یا اسی لیے پیدا کیے گئے ہیں ان کی تعلیم کا کیا نظم ہونا چاہیے؟ جو لوگ کاروباری مقاصد کے لیے رجحانات رکھتے ہیں ان کو کس سطح پر اور کیسی تعلیم پانی چاہیے اور کدھر چلے جانا چاہیے؟ یہ بے شمار معاملات ہیں جن پر جس درجے میں کام ہونا چاہیے وہ ہمارے یہاں نہیں ہوتا، اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ مذہبی تعلیم کے بارے میں بھی ہم نے کبھی یہ نہیں سوچا کہ اگر ہمارے ہاں مذہبی تعلیم کو بنیاد فراہم نہیں ہوگی، یعنی باقی سب چیزوں کے بارے میں ہم بنیاد فراہم کر رہے ہیں، ریاضی کے لیے بھی کر رہے ہیں، سائنس کے لیے بھی کر رہے ہیں، علم ہندسہ کے لیے بھی کر رہے ہیں، ہم طب کے لیے بھی کر رہے ہیں، تو وہ بنیاد پہلے 12 سال کی تعلیم میں اگر ہم جو لوگ دین کا عالم بننا چاہتے ہیں ان کو فراہم نہیں کریں گے تو پھر وہ کہاں جائیں گے؟ اور اگر وہ اس بنیاد کے بغیر، جیسے ہمارے ہاں بعض لوگ کرتے ہیں، وہ اسلامک ہاتھ میں ماسٹر کر لیتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ آپ ان سے بات کر کے دیکھیے وہ قرآن مجید پڑھ کے بھی اس کو براہ راست سمجھنے کی پوزیشن میں نہیں ہوتے۔ امتحان تو آپ دے ہی سکتے ہیں، معلومات کی حد تک دے لیتے ہیں۔ تو یہ وہ خرابیاں ہیں جن کو کبھی ہمارے ہم موضوع نہیں بنایا جاتا۔ اسی کا یہ نتیجہ ہے کہ پھر مقابل میں ایک روایتی مذہبی تعلیم کا الگ نظام وجود میں آ گیا جو اصلاً نہیں ہونا چاہیے۔ یعنی اصلاً تو یہ ہونا چاہیے کہ آپ کی پہلی 12 سال کی تعلیم ہر شعبے کے لیے لوگوں کو تیار کر دیں، یعنی اگر وہ جانا چاہیں ان کے پاس انتخاب موجود ہو، ان میں سے پھر جو لوگ یہ فیصلہ کریں کہ ان کو دین کا عالم بننا ہے، ایسے ہی جیسے بعض لوگ فیصلہ کرتے ہیں ان کو طبیب بننا ہے، مہندس بننا ہے، ان کو سائنسدان بننا ہے، اسی طرح جو لوگ فیصلہ کریں ان کے لیے پھر دینی تعلیم کے بڑے ادارے اختصاصی تعلیم کے ہونے چاہیے۔ میرے نزدیک اگر وہ ادارے بنائے جائیں اور ان میں کوئی دیوبندی بنائے، کوئی بریلوی بنائے، کوئی حنفی بنائے، شافعی، کوئی فرق نہیں پڑتا اس سے، وہ اس سطح پر جا کر بنیں گے تو وہ کبھی ان تعصبات کے اسیر ہو ہی نہیں سکتے۔ یہ چونکہ ابتدا ہی میں ایک متوازی نظام کے طور پر بنتے ہیں تو اس لیے وہ سب خرابیاں پیدا ہو جاتی ہیں جو آپ دیکھتے ہیں۔ تو اس تعلیم میں یہ چیزیں ہیں جن کو دیکھنا چاہیے، یعنی یہ کہ اللہ تعالیٰ انسانوں کو کس طرح پیدا کر رہا ہے، ان کی ضروریات کیا ہیں، نظام تعلیم میں ان ضروریات کا لحاظ کر کے ان کی مدد ہونی چاہیے کہ نہ وہ اپنا وقت ضائع کریں، نہ کسی دوسرے فن یا شعبے میں ڈگریاں لینے کو اپنا مقصد بنا لیں، بلکہ ایک خاص طریقے سے ایک کے بعد دوسری چیز میں انتخاب کرتے چلے جائیں، اور اس طرح وقت پر صحیح انتخاب کرنے میں ان کی مدد بھی کی جائے۔ اور اتنے انتخابات موجود ہوں، یعنی 7ویں 8ویں کے بعد اگر کچھ لوگ دین کا عالم بننا چاہتے ہیں تو اگر آپ نے سائنس اور فنون کے شعبے الگ کیے ہوئے ہیں نا، اس موقع پر آپ موقع دیتے ہیں، دینیات کا بھی کرتے ہیں، اس میں بھی آپ کے یہاں پڑھایا جائے، بتایا جائے، اس میں بنیادی چیزیں ہوں گی، یعنی جو آپ کی پہلی 12 سال کی تعلیم ہے وہ صرف دینیات کا عالم بننے کے لیے جو بنیادی ضروریات ہیں وہ پوری کر دیں گے، اسکل سکھا دیں گے۔ اس کے بعد جب آپ نے زبان سیکھ لی یا جو ضروری ہنر ہیں وہ سیکھ لیے، اب آپ چاہیں کسی دینی مدرسے میں چلے جائیں اور چاہیں تو آپ اپنی رائے بدل لیں، تو پھر بھی امکان ہوگا اس بات کا کہ آپ چونکہ ایک جگہ سے آئے ہیں تو ایسا نہیں ہوگا کہ کوئی فیصلہ آپ کے لیے حتمی فیصلہ ہو گیا، تبدیلی کا بھی جیسے لوگ موجودہ نظام تعلیم میں کرتے ہیں۔ تو یہ وہ بڑی بڑی چیزیں ہیں، میرا خیال ہے جن کی طرف توجہ کرنی چاہیے۔